गदीर खून पे सिर्फ अहलुल बैत छोड़े थे नबी इस्लाम ने, जो सही मुस्लिम में ऊपर 4 हदीस है, ये साथ कोई और चीज भी छोड़ी थी? पहली चीज कौन सी थी? कुरान। मिस्त्री साहब ने भी इस पे गुफ्तगू की थी, तो मिस्त्री ने भी कहा था कि रसूलुल्लाह ने पूछा, ये आयत की तिलावत की कि वो जो अज़वाज के हवाले से है ना कि अन्नबी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, इस आयत की तिलावत की। फिर रसूलुल्लाह ने पूछा, क्या मैं तुम्हारे से नफ्स तुम्हारे नफ्सों से ज्यादा मैं तुम पे हक नहीं रखता? हाँ, की तौहीद को नहीं मानना, गदीर खून पे सिर्फ अहले बैत का इकराम करना। ये अलग वजह से वो प्लेटफॉर्म है जहां अहले बैत के दुश्मनों के खिलाफ अहले बैत का दिफा भी हो रहा है और कुरान की तौहीद बयान हो रही है सबसे बढ़कर। अब दोस्ती के मानों में उनके पास कोई दलील नहीं है, वो सिर्फ एक कहानी लोगों को सुनाते हैं कि सहाबा ने शिकायत किया था कि खाली कोई अहले बैत का दिफा कर ले और वो ये समझे कि मैं जो गदीर खून पे खड़ा हूं, नहीं, जब तक तेरी तौहीद कुरान के मुताबिक नहीं होगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको पता होगा कि अहले तशय्युअ हज़रात जो हैं वो ईद गदीर मनाते हैं, और जब ईद गदीर वो मनाते हैं तो अहले सुन्नत वल जमात वाले ये कहते हैं कि शिया हज़रात इस वजह से ईद गदीर मनाते हैं कि 18 ज़ुल्हिज्जा को उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से उनकी शहादत हुई, इसी वजह से अहले तशय्युअ हज़रात जो हैं वो ईद मनाते हैं। लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है। अहले तशय्युअ हज़रात की जो जय्यद उलमा हैं उनका ये कहना है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुम नामी जगह पर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़ कर ये कहा था कि मन कुन्तु मौलाहु फहादा अलीयुन मौलाहु, तो उस टाइम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना वसी, अपना खलीफा मौला अली अलैहिस्सलाम को कहा था कि ये मेरे खलीफा हैं, जिसने मुझसे मोहब्बत करनी है, जिसका मैं आका हूँ, उसका अली भी आका है। तो इस हदीस को सामने रख के तशय्युअ हज़रात जो हैं वो ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मौला अली अलैहिस्सलाम को अपना वसी बना कर गए हैं। साथ ही तशय्युअ हज़रात का ये कहना है कि मौला अली अलैहिस्सलाम जो है वो खलीफा बिला फसल हैं। ये बात जो है, इस बात के ऊपर भी बहुत ज़्यादा इख्तलाफ पाया जाता है अहले सुन्नत वल जमात और तशय्युअ हज़रात के दरमियान। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत है वो भी 18 ज़ुल्हिज्जा को है। तो अहले सुन्नत वल जमात वाले ये कहते हैं कि अहले तशय्युअ हज़रात जानबूझकर ईद गदीर मनाते हैं कि इस दिन 18 ज़ुल्हिज्जा को हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत है, इसी वजह से खुशी से वो ईद मनाते हैं। कि क्या गदीर खून पे सिर्फ अहलुल बैत छोड़े थे नबी इस्लाम ने, जो सही मुस्लिम में ऊपर 4 हदीस है, ये साथ कोई और चीज भी छोड़ी थी? पहली चीज कौन सी थी? कुरान। क्या फरमाया था? कुरान, इसमें हदायत है, इसमें नूर है, ये अल्लाह की किताब है, ये अल्लाह की रस्सी है, जो इसे पकड़ेगा हदायत पे होगा, जो छोड़ देगा गुमराह हो जाएगा। और फिर ज़ैद इब्न अरकम कहते हैं हुजूर इन जुमलों के बाद बार बार रिपीट करते रहे, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब, अल्लाह की किताब। तो सर अल्लाह की किताब तो कह रही है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और आप कह रहे हैं या अली मदद। बजाय तकरीर का आगाज बिस्मिल्लाह और दुरूद शरीफ करने से या अली मदद के नारे से करें, एक दूसरे को अस्सलाम वालेकुम कहें और या अली मदद कहें। क्या मौला अली ये सलाम सिखाया करते थे? मौला अली ने तो हमेशा अल्लाह को पुकारा है। कुरान में एक अनएम्बिगुअस कोई बात निकाल दे जिसमें हो कि आपने गैरुल्लाह से मदद मांगनी है, पहले सफे में फेल होते हैं। तो कुरान की तौहीद को नहीं मानना, गदीर खून पे सिर्फ अहले बैत का इकराम करना। ये अलग वजह से वो प्लेटफॉर्म है जहां अहले बैत के दुश्मनों के खिलाफ अहले बैत का दिफा भी हो रहा है और कुरान की तौहीद बयान हो रही है सबसे बढ़कर। खाली कोई अहले बैत का दिफा कर ले और वो ये समझे कि मैं जो गदीर खून पे खड़ा हूं, नहीं, जब तक तेरी तौहीद कुरान के मुताबिक नहीं होती, जब तक तू अल्लाह को हाजत रवा मुश्किल कुशा नहीं मान लेता और अल्लाह के साथ किसी और को ठहराना भी नहीं। अम्मा युजीबुल मुत्तर्रा इज़ा दा, सूरह नमल आयत नंबर 62। भला बताओ तो कौन है जो इस तरह में घिरे हुए शख्स की फरियाद को सुनता है, वो यक्शिफुस सू, और उसे उसकी तकलीफ को दूर कर देता है, वो यजअलुकुम खुलफाअल अर्द, और तुम्हें जमीन पर अगलों का खलीफा करता है। आ इलाहुम मअल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और इलाह है जिसकी क्वालिटीज हो? कलीलन मा तज़क्करून, बहुत कम ही तुम नसीहत हासिल करते हो। यानी अल्लाह के सिवा किसी और हस्ती के बारे में यकीन रखना कि वो भी मुश्किल परेशानी दूर कर सकता है, गोया कि उसे खुदा मान रहे हो। और ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है? दुआ की कॉन्टेक्स्ट में। एक ज़ाहिर इस बात है वो आप काफिर से भी ले ले, कोई फर्क नहीं पड़ता, जो सामने आपके मौजूद है। मैंने कहा तो मुझे पानी पिला दो, ठीक है, लेकिन ये बैठे हुए बगदाद शरीफ में या अजमेर शरीफ में या नजफ शरीफ में, और मैं मुझे पानी पिला दो, या कब्र के अंदर हो या बाहर हो, दोनों सूरतों में नहीं पिला सकते। वही बात, वही जुमला, फ्रेम ऑफ रेफरेंस बदलने से शिर्क हो जाएगा। जी रोटी अम्मी से मांगते हैं तो सर अम्मी से मांगते हैं ना, मरी हुई अम्मी से तो नहीं, जिंदा जो सामने मौजूद है। नहीं शहीद भी जिंदा है सर, शहीद जिंदा है ना, तो उसकी जनानी निकाह क्यों कर दी मरने तो बाद? हाँ, जब जाफर तैयार शहीद हुए गज़वा मूता में, तो उनकी बीवी अस्मा बिनते उमैस ने अबू बकर सिद्दीक से शादी क्यों कर ली, जिससे मोहम्मद बिन अबी बकर पैदा हुए? और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फौत होने के बाद मौला अली से अस्मा बिनते उमैस ने शादी क्यों कर ली? बताए ना। वो जिंदगी और है, कुरान कह रहा है वलाकिन ला तशऊरून, तो मशहूर ही नहीं। या अली मदद, या अली मदद, या अली मदद, आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम जी, अल्लाह यारी साहब वो आज आपके लिए कुछ सवाल लाए हैं मुखालिफिन की तरफ से। ये पहले किसी नासिबी की तरफ से सवाल है, क्योंकि आज का मौजू गदीर है। तो उन्होंने कहा कि हमने उनको वाज़ेह हदीस सुनाई कि मन कुन्तु मौलाहु फहादा अलीयुन मौला, ठीक है। अब इसके आगे भी तो हदीस है कि अल्लाहुम्मा वाली मन वाला व आदि मन आदा वंसुर मन नसरा व खज़ुल मन खज़ला। उसके बाद दुआए नुदबा जो है उसमें ये इतने भी अल्फाज हैं कि मन कुन्तु अना नबीयुहु व अलीयुन अमीरुहु, ऐसा भी अल्फाज हैं। तो दुआ नुदबा में भी ये अल्फाज हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी, यहाँ पे मौला का माने जो है वो सदीक है, सदीक यानी दोस्त है। तो उसके लिए दलील होनी चाहिए ना, नाम अपने आप को तफसीर कर दिया, ये किस माना में इस्तेमाल किया है और लोगों ने क्या समझा है, उसकी दलील होनी चाहिए। दोस्ती की कोई दलील नहीं, उसके पास एक दलील है, उनके पास बताएं, बोलें क्या बोलना चाहते जी। उसका जो वाकया जो है कि पहले खुदावंद आलम ने जो है वो आयत नाजिल की कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिर रब्बिक, तो ये जो है वो गदीर के मौके पे नाजिल हुई है। और दूसरी बात जो है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि, मिस्त्री साहब ने भी इस पे गुफ्तगू की थी, तो मिस्त्री ने भी कहा था कि रसूलुल्लाह ने पूछा, यह आयत की तिलावत की
کہ وہ جو ازواج کے حوالے سے ہے نا کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، اس آیت کی تلاوت کی، پھر رسول اللہ نے پوچھا کیا میں تمہارے سے نفس تمہارے نفسوں سے زیادہ میں تم پہ حق نہیں رکھتا؟ اسلام نے مولا علی کو بلا کے اپنے ساتھ کھڑا کر کے اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر رکھ کے یوں صحابہ میں بلند کر کے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا، پھر جس کا سرپرست اور آقا اور مولا میں ہوں علی مولا ہوں، پھر علی بھی اس کا مولا ہے۔ صحیح مسلم میں اوپر تلے 4 حدیث ہیں 6225 سے 6228 تک۔ نبی علیہ السلام نے حجۃ الوداع سے واپسی پہ مکے اور مدینے کے درمیان خم نامی گاؤں میں خطبہ دیتے ہوئے فرمایا اے لوگو آگاہ ہو جاؤ، میں بھی ایک انسان ہوں، قریب ہے کہ اللہ کا قاصد یعنی موت کا فرشتہ آئے اور میں اس کی دعوت قبول کر لوں۔ میں اپنے باتوں میں 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان میں سے پہلی بھاری چیز اللہ کی کتاب ہے، اس میں ہدایت ہے، اس میں نور ہے۔ اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، تم اسے پکڑو، اپنا تعلق اس کے ساتھ مضبوط کرو، جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پہ ہوگا، جو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا۔ اور دوسری بھاری چیز میرے اہل بیت ہے، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کا خوف دلاتا ہوں۔ 3 دفعہ نبی علیہ السلام نے فرمایا۔ بالکل۔ تو پھر سب نے کہا بلا یا رسول اللہ، پھر رسول اللہ نے کہا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا۔ اس کے بعد اللہ نے آیت نازل کی اسی غدیر دین کہ الم اکملت لکم دینکم وعلیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ یہ ہم لوگ کا شیعہ عقائد ہے، لیکن اگر اسی واقعے کو ہم اہل سنت کے کسی کتب سے ثابت کر دیں تو اللہ کی سختی ہوگی ان کو دکھانے میں یہ نوٹ کر لوں گا۔ تفسیر القرآن العظیم ابن ادریس محمد کیا نام ہے اس کا، عبد الرحمن ابن محمد ابن ابی حاتم الرازی کی، جو بہت بڑے بلند پائے کے محدث بھی ہیں اور یہ جرح تعدیل کے علم کے بہت ہی نہایت بلند پائے عالم دین ہیں، اور ان کے والد ابو حاتم الرازی بخاری اور مسلم کے زمانے کے تھے، یہ ایک نسل ان سے پیچھے ہیں، اور ان کے متعلق انہوں نے نقل کیا اپنی کتب میں، ان کی تعریف بہت زیادہ ہے، صاحب کرامات، مستجاب الدعوت، فلان فلان فلان۔ اچھا، یہ ان کی کتاب ہے تفسیر القرآن العظیم۔ اس کتاب کے مقدمے میں حافظ ابن عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی خود کہتے ہیں کہ میں نے اس کتاب میں صرف ان حدیث کو لایا ہوں کہ ان کی صحت صحیح ہے۔ ابن ابی حاتم الرازی جو ہیں وہ انہوں نے ملتزم، جیسے بخاری نے کہا کہ میں صرف صحیح حدیث لاؤں گا، انہوں نے بھی صحیح حدیث لائے، اور انہوں نے کہا کہ میں اس حدیث کے شواہد اور توابع نہیں لاؤں گا۔ اچھا، اس کتاب میں کتاب تفسیر ابن ابی حاتم میں ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 1172 میں بلغ ما انزل الیک من ربک، ابو سعید خدری سے روایت کرتے ہیں کہ ابو سعید خدری نے کہا کہ نزلت هذه الآية يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك في علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام۔ اس کا شان نزول کہاں پر ہے؟ اس کا شان نزول علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، آپ کی خدمت میں مزید دکھائیں در منثور سے، بھائی صاحب انہوں نے آپ کے لنک کو کئی لوگوں کو دیا۔ ملاحظہ فرمائیے اسباب نزول القرآن واحدی نیسابوری کی کتاب ہے، یہاں پہ چھاپ دار الکتب العلمیہ، صفحہ یہاں پر آپ کو لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر 204 میں، حدیث نمبر 194، وہاں پہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ آیہ نمبر 194، حدیث نمبر 403 ہے۔ نبی سعید الخدری نزلت هذه الآية يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك يوم غدير خم في علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه۔ یہ آیہ غدیر خم میں امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس میں نازل ہوئی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو اہل سنت والجماعت والے جو ہیں وہ عید میلاد النبی مناتے ہیں، سوچا جائے تو عید میلاد النبی جو ہے وہ قرآن سنت سے بالکل ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح سے جو عید غدیر ہے وہ بھی منانا قرآن سنت سے بالکل ثابت نہیں ہے، یعنی دونوں عید جو ہیں یہ اسلام میں شریعت میں بالکل نہیں ہے۔ یہ بات الگ ہے کہ اہل سنت والجماعت والے جو ہیں انہوں نے عید میلاد النبی کو یہ کہہ دیا کہ یہ عید ہے، سب سے بڑی مسلمانوں کی یہ عید ہے قرآن و حدیث سے استدلال کر کے، اور دوسری طرف جو عید غدیر ہے جو شیعہ حضرات مناتے ہیں انہوں نے بھی قرآن سنت سے یہ اتحاد کر کے عید بنا لی، عید غدیر۔ جیسے کہ دیکھا جائے شریعت میں دونوں عیدیں جو ہیں یہ بالکل نہیں ہیں۔ یہاں پر آپ نے ویڈیو دیکھی، اس ویڈیو کے اندر حسن الجاری کا یہ کہنا ہے کہ مولا علی علیہ السلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا وصی چن کر گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انجینئر صاحب نے بھی بہت ہی اچھا بیان کیا کہ جس طرح سے مومنین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے، اسی طرح سے سیم اور سیم مولا علی علیہ السلام سے بھی محبت کرنی ہے، ان کے اوپر لازم ہے۔ تو اس بات میں کوئی شک نہیں کہ جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے، اسی طرح سے مولا علی سے محبت بھی ہونی چاہیے، اور مولا علی سے محبت جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے۔ تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں